अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब सैफ और आपको मेरा सलाम पहुंचे। आज हम बात करेंगे ईरान इसराइल जंग की, जो कि बढ़ती बढ़ती इतनी बढ़ चुकी है कि सुपर पावर इसके अंदर बाकायदा तौर पे कूद चुकी है। कल रात एक बड़ा फैसला हुआ है, बड़ा हमला हुआ है कि अमेरिका ने बाकायदा तौर पे 37 घंटे की फ़्लाइट्स ली और उनके जो पायलट थे बगैर रुके ईरान पहुंचे और ईरान की 3 जोहरी तनसीबात के ऊपर उन्होंने हमले किए और बखैर वाफियत वापस पहुंच गए। ये तमाम तर चीज़ें हम बाद में डिस्कस करेंगे कि आखिर यहाँ तक वो ये तमाम लोग पहुँचे कैसे, क्या रास्ते में इनको कोई रोकने वाला नहीं था, क्या ईरान के पास इसी सलाहियत नहीं थी कि इस B-2 बम्बार तैयारे को वो देख सकता। लेकिन इससे पहले हम जिक्र करेंगे यहाँ पर कि ख़ास तौर पे ये जो अटैक हुआ है इसके बाद ईरान का जो रिप्लाई है वो क्या हो सकता है। ख़ास तौर पे हम ईरान के रिप्लाई के हवाले से बात करते हैं। ईरान ने इस वक्त बड़ा फ़ैसला किया है, उस बड़े फ़ैसले के तहत उसने कहा है कि वो आबने हर्मज़ को बंद कर देगा हर तरह की ट्रैफिक के लिए और ख़ास तौर पे तेल की रसद के लिए। इस तेल मुतासिर होने वाले ममालिक में कौन कौन शामिल होंगे, इस हवाले से भी आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। लेकिन पहले हम बात करते हैं B-2 तैयारे की। ये B-2 तैयारा है, एक वक्त में 11,000 से ज़ायद जो किलोमीटर का सफ़र है एक गो के अंदर आसानी के साथ कर सकता है। और भारत जो ख़ास तौर पे जो अमेरिका की जो मैसूरी एयर बेस है वहाँ से इन्होंने परवाज़ भरी और 37 घंटे का इन्होंने सफ़र किया। 2 पायलट बैठते हैं एक तैयारे के अंदर और 15,000 पाउंड से ज़ायद का वज़न उठाए ये तैयारे ईरान पहुँचे और ईरान को रात के वक्त इन्होंने अपनी गूंज से और धमाकों से लर्जा दिया। और वहाँ पर 3 जो जोहरी तनसीबात थी जिसमें सबसे इम्पोर्टेंट थी फ़रोदो तनसीबात, उसको जो है इन्होंने निशाना बनाया। लेकिन अभी तक ईरान की जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये जो तनसीबात हैं हमारी महफूज हैं और महफूज होने के साथ साथ वहाँ पर अभी कोई ख़ास नुकसान जो है वो नहीं हुआ क्योंकि तमाम तर ज़ेर ज़मीन थी। लेकिन आखिर भारत ने आखिर अमेरिका ने ये जो B-2 तैयारे हैं ये इस्तेमाल किस लिए किए और इसके ऊपर मखसूस बम जो हैं वो क्यों इस्तेमाल किए। इसकी वजह भी यही थी कि ईरान की जितनी भी तनसीबात थी जोहरी वो तमाम तर ज़ेर ज़मीन थी और एक अंदाजे के मुताबिक ये 800 मीटर नीचे ज़ेर ज़मीन थी। और अमेरिका ने जो तैयारे इस्तेमाल किए हैं B-2, इसकी सबसे बड़ी खूबी ये होती है कि ये मल्टी रोल है। एक तो ये ईरान के जो रडार सिस्टम है, एयर डिफेंस सिस्टम है, उसके अंदर नज़र आए बगैर खामोशी से अटैक करने की सलाहियत रखता था। नंबर 2, ये लंबी रेंज का हामिल था। नंबर 3, ये जोहरी हथियार और उसके साथ साथ जो कन्वेंशनल हथियार है लेके जाने की सलाहियत रखता था। और जब इसने ये तैयार बम गिराए तो ये बम जो है वो मल्टी क्लस्टरिंग बम जो है वो गिराए गए थे, जिसका एक ही मकसद होता है कि ज़ेरे ज़मीन छुपी हुई चीज़ों के ऊपर अटैक करना। और 200 मीटर तक ये बम जो है ये निशाना बना सकते हैं और उसके असर को मज़ीद गहरा करने के लिए 2 बम इकट्ठे बरसाए जाते हैं। और इस एक बम की जो मालियत है वो पाकिस्तानी हिसाब से 90 करोड़ रुपये से ज़ायद की है। और ये पूरी अमेरिकन एयरफोर्स के पास कुल जो है 32 ये वाले बम मौजूद थे, जिसमें से 6 जो है सिर्फ़ और सिर्फ ईरान के ऊपर चलाए गए। और अमेरिकन वज़ीर दिफा जो हैं उनका ये कहना है कि तारीख़ का सबसे बड़ा B-2 तैयारों का हमला था जो कि हमने ईरान के ऊपर किया, क्योंकि अमेरिका के पास 1997 से लेके आज तक B-2 21 तैयारे हैं। 21 में से 6 जो हैं ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हुए हैं और कुल इन्होंने 32 बम बनाए हैं जो कि ज़ेरे ज़मीन अपने टारगेट को हदफ बनाते हैं। तो वो भी 6 जो है ईरान के ख़िलाफ़ चले हैं। और ईरान वाहिद मुल्क हो चुका है जिसके ख़िलाफ़ B-2 तैयारों का सबसे बड़ा फ्लीट जो है हमले में इस्तेमाल हुआ। और साथ ही साथ ज़ेरे ज़मीन सुरंगों को तबाह करना और ज़ेरे ज़मीन जो मल्टी पर्पस जो तनसीबात हैं उनको तबाह करना जो है वो शामिल है। ये ईरान के ख़िलाफ़ हो चुका है। तो जिसके बाद ईरान का जो जवाब है वो बनता था और ईरान ने तगड़ा जवाब देने का फ़ैसला किया है, जिसमें सबसे पहले तो उन्होंने 400 से ज़ायद मिसाइल अटैक किए हैं और पहली दफ़ा खैबर मिसाइल भी चला दिया है। और खैबर मिसाइल के साथ साथ इमाद, बसीर और जाफा जो मिसाइल हैं वो भी चलाए हैं, जिन्होंने हीफा और तल अवीव की जो मुख्तलिफ साइट्स हैं, स्ट्रेटजिक साइट्स थी, उनको निशाना बनाया है, जिसके नतीजे में 80 से ज़ायद इसराइली जो हैं वो इसमें शदीद ज़ख्मी हो चुके हैं और उनकी बड़ी इंपॉर्टेंट जो तनसीबात हैं वो इसमें तबाह भी हुई हैं। इसराइल के अंदर मुख्तलिफ मकामात पर जो सायरन है वो सुबह से लेकर शाम तक मुसलसल गूंजते रहे हैं। लोगों को बाकायदा कहा गया है कि वो बंकर्स के अंदर रहें, बंकर से बाहर किसी सूरत ना निकले, क्योंकि ईरान के जो मिसाइल हैं वो हर वक्त इनकी ताक के अंदर हैं और उनको निशाना जो है वो बना सकते हैं। ख़ास तौर पे अगर हम बात करते हैं अमेरिका को जवाब देने की, क्योंकि अमेरिका जो है बराह रास्त कूदा है, क्योंकि अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से कहा गया था कोई भी सूरत हाल हो जाए हम 15 दिन जो हैं ईरान के ऊपर हमला नहीं करेंगे। लेकिन सदर ट्रंप जो हैं वो अपने ही फैसले से पीछे हटे हैं। अपने फैसले से पीछे हटने के साथ ही उन्होंने बाकायदा तौर पर प्लानिंग करवाई, प्लानिंग करवाने के साथ अटैक करवाया और अटैक करवाने के साथ ही पूरी दुनिया को धमकी दी है
کہ آپ کو امریکن پریزیڈنٹ کی بات ماننا ہوگی. اگر آپ امریکن پریزیڈنٹ کی بات نہیں مانیں گے تو آپ کے ساتھ وہی ہوگا جو کہ ایران کے ساتھ ہوا ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی جو رات حملہ ہوا ہے اس حملے کا جواب دینے کا فیصلہ جو ہے باقاعدہ طور پہ ایران کی جانب سے کر لیا گیا, جس کا پہلا رزلٹ جو ہے صبح کے وقت دیکھنے کو ملا کہ اسرائیل کے اوپر 400 میزائل اٹیک جو ہیں وہ ہوئے ہیں, جس کے بعد اسرائیل کی دوڑیں لگ چکی ہیں. اسرائیل دوبارہ پھر سے امریکہ کی گود میں جا کے بیٹھ گیا ہے اور مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ہمیں بچایا جائے, یہ جنگ بندی جو ہے وہ کروائی جائے اور ایران کی جو صلاحیت ہے میزائل فائر کرنے کی اس کو لمیٹڈ کیا جائے. لیکن ایران تو ایک قدم اب آگے بڑھ چکا ہے. ایران نے اپنی کشتیاں جلا دی ہیں. ایران کسی صورت اب خاموش ہو کے نہیں بیٹھنے والا, کیونکہ ان کے جو وزیر خارجہ ہیں ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ایران اپنی خود مختاری کا, اپنے دفاع کا بھرپور جو ہے حق استعمال کرے گا. اور اب ہم آبنائے ہرمز جو ہیں اس کو بند کرنے جا رہے ہیں. ہم امریکن جو ڈفرنٹ بیسز ہیں, ڈفرنٹ سائٹس ہیں, ان کو نشانہ بنانے جا رہے ہیں. صرف اگر ہم آبنائے ہرمز کی بات کر لیتے ہیں تو آبنائے ہرمز کیا ہے, جو کہ خلیج فارس کے اندر ایک تنگ گھاٹی ہے جو کہ بالکل ایران کے پاس سے گزرتی ہے. اس کو بند کرنا بہت آسان ہے, اور اگر وہ بند ہو جاتی ہے تو دنیا کی عالمی ٹریڈ کا 20% حصہ جو ہے وہ متاثر ہو جائے گا. خاص طور پہ تیل اور یہ جو LNG ہے یہ شدید متاثر ہونے والی ہے. ویسے تو آبنائے ہرمز بند کرنے سے پوری دنیا جو ہے وہ متاثر ہوگی, لیکن جو سب سے زیادہ متاثر ہوں گے ان کے اندر 6 ممالک جو ہیں وہ شامل ہیں, جس کے اندر سب سے بڑا ملک ہے سعودیہ عرب ہے, عراق ہے, کویت ہے, قطر ہے. ایران خود بھی متاثر ہوگا اور متحدہ عرب امارات جو ہیں اس کے اندر شامل ہیں. اور خاص طور پہ یہ تو تمام ممالک ہیں, ان کی جو تیل کی ترسیل ہے وہ اسی آبنائے ہرمز سے ہوتی ہے, اور آبنائے ہرمز سے ہوتی ہوئی امریکہ پہنچتی ہے, کینیڈا پہنچتی ہے, UK پہنچتی ہے, اور جو دیگر یورپین ممالک ہیں ان کو جو تیل کی جو ترسیل ہے وہ کروائی جاتی ہے. حالانکہ اس چیز کو روکنے کے لیے, کیٹر کرنے کے لیے سعودیہ نے اپنی پائپ لائن بچھائی ہوئی ہے, UAE نے اپنی پائپ لائن بچھائی ہوئی ہے, قطر نے اپنی گیس کی فراہمی کے لیے پائپ لائن بچھائی ہوئی ہے, مگر وہ پائپ لائن عالمی برادری کی ضروریات پورا کرنے میں تاحال ناکام ہے. جس کے باوجود جو شپس ہیں, کارگو شپس ہیں, اس کے اندر یہ تمام تر چیزیں لوڈ ہو کے جاتی ہیں اور اگلے ممالک کا جو فائدہ ہے یا ضرورت ہے وہ پوری ہوتی ہے. اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اگر سعودی عرب, عراق, کویت, قطر, ایران اور عرب امارات سے تیل کی جو ترسیل ہے امریکہ کو بند ہو جاتی ہے یا پوری دنیا کو بند ہو جاتی ہے, تو اس سے امریکہ کو ایک سخت قسم کا دھچکا لگنے والا ہے. کیونکہ پوری دنیا کے پاس, خاص طور پہ امریکہ کے پاس صرف 12 دن کا تیل کا جو ریزرو ہے وہ محفوظ ہے. اس سے زیادہ امریکہ کے پاس تیل کی دستیابی نہیں ہے. اگر یہ آبنائے ہرمز بند کرنے کا فیصلہ جو ہے 2 ہفتوں سے زائد محیط ہو گیا تو پوری دنیا کو تیل کی کمیابی کا سامنا کرنا پڑے گا, جس کی وجہ سے عالمی ٹریڈ روٹ کے اوپر خاص طور پہ امپورٹ اور ایکسپورٹ کی جو چیزیں ہیں ان کی قیمتوں میں اضافہ ہو جائے گا, اور ساتھ سے جو تیل اور گیس کی جو قیمتیں ہیں اس کے اندر اضافہ ہونے والا ہے. اور اب ہم واضح طور پہ کہہ سکتے ہیں کہ ایران اسرائیل جنگ میں امریکہ کے کودنے سے جہاں پر ان ممالک کو نقصان پہنچے گا, وہیں پر اب پوری دنیا جو ہے عالمی کساد بازاری اور عالمی انفلیشن کے اندر گھرنے والی ہے, جس سے پاکستان بھی متاثر ہوگا, سعودیہ بھی متاثر ہوگا, قطر بھی متاثر ہوگا, امریکہ بھی متاثر ہوگا. اور آبنائے ہرمز کو بند کرنا ایک انٹرنیشنل جو کرائم ہے یا وار ہے وہ کنسیڈر کیا جاتا ہے, اور امریکہ جو ہے اس چیز کو اب کھلے عام برداشت نہیں کرے گا. اور آبنائے ہرمز کو بند کرنے کے بعد امریکہ ہو سکتا ہے کہ اپنے حملوں کے اندر شدت لے کے آئے, یا پھر ایران کو اس چیز کے اوپر وہ قائل کر لے کہ ہم اب مذاکرات کی طرف جاتے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ایران کا نیکسٹ موو کیا ہوگا. لیکن فی الحال ایران نے بتا دیا ہے کہ اس نے امریکہ کے حملوں کا جواب دینے کا اپنے طریقے سے جو فیصلہ کیا ہے وہ بالکل درست ہے, اور یہ ایرانی دفاعی اور حق خود ارادیت اور خود مختاری کے حوالے سے بہترین ہے, اور ہم اس کا دفاع کریں گے. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے اور ساتھ ہی ساتھ امید کیجیے کہ یہ جنگ ہے یہ جلد سے جلد ختم ہو جائے, ورنہ پوری دنیا کے ساتھ ساتھ پاکستان بھی اس کی لپیٹ میں آ جائے گا, جس کے بعد ہر چیز کی جو قیمتیں ہیں وہ ہماری قوت خرید سے باہر ہو جائیں گی. اللہ حافظ.